हमारे साथ मौजूद हैं फॉर्मर परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पाकिस्तान टू द यूनाइटेड नेशन मुनीर अकरम साहब। अस्सलाम वालेकुम मुनीर अकरम साहब। थैंक यू सर, थैंक यू फॉर योर टाइम सर। सर फरमाइएगा कि ये जो बड़ी एक फास्ट किस्म की डिप्लोमेसी हो रही है, विजिट्स हो रहे हैं, इनके पीछे आपको क्या नज़र आ रहा है? जो हल तलब मामला थे वो तो ये एक स्ट्रेट ऑफ हॉर्मस का मामला और न्यूक्लियर या उनका यूरेनियम का मामला, कहाँ देख रहे हैं, किस तरह आप इसको देख रहे हो, कितनी डेवलपमेंट इसमें आप देख रहे हैं? जी देखें, ये जाहिर है कि हमारी कोशिश, जो मीडिएशन की कोशिश है वो बड़ी तेज़ रफ्तार से जारी है। अब वो दो फरीकें जो हैं उन्होंने फैसला किया कि आपस में वो नहीं बैठेंगे फ़िलहाल, पर इसका मतलब नहीं है कि सिफारतकारी ख़त्म हो गई है। हमारी तरफ सिफारतकारी जारी है और जो दो फरीकैन की जो पोजीशंस हैं वो हम एक दूसरे को बता रहे हैं और फैसिलिटेट करने की कोशिश कर रहे हैं कि कुछ मुआहदे की तरफ प्रोग्रेस हो। तो मेरी नज़र में जो मसले हैं उनको एड्रेस करना है। ये मसले, पहला मसला तो ये अमेरिकन ब्लॉकेड और ईरान के ऊपर और ईरानी ब्लॉकेड हॉर्मुज के ऊपर ये मसला है। इस पे कोई सलूशन ढूंढना होगा और उसके साथ जो ईरानियों ने जो कहा है इस वक्त, वो चाहते हैं कि कोई फ्रेमवर्क पे मुआहदा हो सके जिसमें ये न्यूक्लियर मसला और जो उनके ऊपर जो सैंक्शंस वगैरह लगी हुई हैं उनके ऊपर कोई जनरल एग्रीमेंट हो सके। मेरे ख़्याल में अगर ये हमारी कोशिशें कामयाब होती हैं तो ये मसले हल हो सकते हैं और फिर मुज़ाकरात वापस शुरू हो सकते हैं और इस्लामाबाद में राउंड 2 भी हो सकता है। अच्छा, ये देखना है हमने, यानी कि पेशेंस के साथ हमने ये कोशिश जारी रखनी है और आगे जाके दोनों पार्टीज़, मेरे समझ में दोनों पार्टीज़ चाहती हैं कि जंग वापस ना शुरू हो, तो कहाँ न कहाँ कुछ मुआहदा निकल सकता है। अच्छा सर, सॉरी मैं आपकी बात काट रही हूँ। अभी सदर ट्रम्प के मज़ीद जो स्टेटमेंट्स उनके चल रहे थे, उन्होंने कहा कि अब हम कहीं नहीं जा रहे और हमारे पास टेलीफोन है, सबके पास टेलीफोन है, जिसको हमसे रब्ता करना है वो हमें फ़ोन कर ले। तो शायद फ़िलहाल ना हो लेकिन आगे चल कर हो। मैं एक चीज़ और आपसे जानना चाहूँगी कि ओमान की जब हम बात करते हैं, ओमान में पहले भी मुज़ाकरात हुए हैं, प्लस जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मस वाला मामला है वो हम जानते हैं कि जो उसका बॉर्डर है वो ओमान से भी लिंक्ड है और ईरान से भी है। वो चाहते हैं कोई मुश्तरका जॉइंट इसमें कंट्रोल हो जाए। बट एज़ फार एज मॉस्को इज़ कंसर्न, और जो अब रवाना हुए हैं बास इराक़ची मॉस्को, वहाँ से उनको क्या चाहिए, क्या मदद दरकार है या क्या कोऑपरेशन उनको रिक्वायर्ड हो सकता है? जी देखें, रूस जो है वो ईरान को सब में ज़्यादा मदद जो की है, डिप्लोमेटिक और शायद मटेरियल भी, वो रूस ने की है। और रूस परमानेंट मेंबर है सिक्योरिटी काउंसिल का, बड़ी ताकत है, तो रूस की वो हिमायत चाहते हैं ईरानी। तो इसलिए ये जाहिर है कि रूस के साथ वो राब्ता रखना चाहते हैं और रूस की हिमायत हासिल करना चाहते हैं। रूस कुछ बताएंगे कि वो किस मरहले पे हैं ये मुज़ाकरात में। तो ये तो मुझे बिल्कुल नॉर्मल नज़र आता है कि ईरान अपनी जो सिफारती कोशिशें हैं वो रूस के साथ कोऑर्डिनेट करेगा, तो इसमें कोई ताज्जुब की बात नहीं है। अच्छा सर, जो आज जैसे आप भी कह रहे हैं कि दोनों ममालिक ये चाहते हैं कि जंग का दोबारा आगाज़ ना हो, और हमने देखा कि जब लास्ट उन्होंने सीज़ फायर का अनाउंस किया था डोनाल्ड ट्रम्प ने, तो उन्होंने कोई डेडलाइन भी नहीं दी थी, कोई टाइम फ्रेम भी नहीं दिया था। अब मामला ये है कि अगले महीने डोनाल्ड ट्रम्प को चाइना का विज़िट भी करना है। और आज मैं दोबारा से जब सदर ट्रम्प के हवाले से बात करूँ तो उन्होंने ये भी कहा कि चाइना से मैं मायूस नहीं हूँ, लेकिन चाइना इससे बढ़कर भी कोशिशें कर सकता है। एक आम तासुर ये भी है कि उस दौरे से पहले सदर ट्रम्प
ٹرمپ چاہتے ہیں کہ یہ معاملات حل ہو مکمل یا مستقل جنگ بندی ہو. اب کیا چائنا اس بارے میں کیا کر سکتے ہیں, اور کیا واقعی صدر ٹرمپ کی جو خواہش ہے کہ 40 میں جو ان کا چائنا کا وزٹ ہے اس سے پہلے ہو جائے, کچھ مزید اہم امور پہ ان کو گفتگو کرنی ہے, معاملات طے کرنے ہیں چائنا میں؟ جی دیکھیں, چین اور امریکہ کے جو مسئلے ہیں اور جس کے اوپر ٹرمپ صاحب بات چیت کریں گے چین کے دورے میں, وہ بہت مختصر قسم کے ایشوز ہیں. اس میں یہ نہ صرف یہ ایران کا ایشو ہے, وہ بہت بڑی جو ان کی تجارت کے تعلقات, ٹیکنالوجی پہ جو مسئلے ہیں ان کے, سینکشنز کے مسئلے ہیں, بہت سارے مسئلے ہیں جس کے اوپر یہ چیت ہوگی. اگر ایران پہ کوئی سمجھوتا ہو جاتا ہے ان کے دورے سے پہلے تو وہ اچھا ہوگا, یعنی کہ کلائمیٹ بہتر ہو جائے گی اس وزٹ کے لیے. پر میرے خیال میں لازمی نہیں ہے کہ یہ معاہدہ ہو جائے ٹرمپ صاحب کی دورے سے پہلے, بعد میں بھی ہو سکتا ہے. پر یہ صحیح ہے کہ چین کا جو رول ہے وہ بھی اہم ہے. پرماننٹ ممبر سیکیورٹی کاؤنسل, اس نے میرے خیال میں بہت ایک رول پلے کیا تھا ایران کو منوانا, کہ جب وہ جو پہلے راؤنڈ میں جو آئے تھے ہمارے پاس اسلام آباد میں, اس میں چین کا بھی بہت اہم کردار تھا, کیونکہ انہوں نے ان کو منوایا کہ یہ بہتر ہے آپ کے لیے کہ آپ مذاکرات شروع کریں امریکنوں کے ساتھ اور اسلام آباد جائیے. تو اس وقت بھی میرے خیال میں چین کی جو کچھ رائے ہوگی, ان کی ہدایت ہوگی, وہ بھی اہم ہوگی ایران کے لیے اور پورے خطے کے لیے. ٹھیک ہے سر, جو ہم بات کریں نا حل طلب معاملات, جو اس وقت جس پہ نیول بلاکیڈ ہے امریکہ کی طرف سے, ایران کہتا ہے وہ ختم نہیں ہوگی تو میں اسٹریٹ آف ہارمز نہیں کھولوں گا. پھر عمان کے ساتھ وہ چاہتا ہے کہ کوئی جوائنٹ میکینزم ہو, ایسا تشکیل ہو, پیٹرول لینے کا بھی معاملہ ہے. یہ کون سی ایسے معاملات ہوتے ہیں جو کہ ون ون سچویشن ہو جائے دونوں کے لیے, اور اس پہ کوئی کنسنسس بھی ڈیولپ ہو جائے؟ لائک وائز جو یورینیم انریچمنٹ کا معاملہ ہے یا نیوکلیر پروگرام کا معاملہ ہے, کون سی ایسے وہ معاملات ہیں جو دونوں کے لیے ون ون سچویشن ہو جائے گی اور کنسنسس ہو جائے گا اور کوئی نہ کوئی حتمی اس پہ پہنچ جائیں گے اینڈ پر اور کوئی اگریمنٹ ہو جائے گا؟ جی ہو سکتا ہے. جو کمپرومائز سلوشنز ہیں وہ بہت ساری ہو سکتی ہیں, اور مجھے کوئی شک نہیں ہے کہ اس پہ کوشش جاری ہے اس وقت کہ یہ جو مسئلے جس کا ذکر آپ نے کیا ہے, یہ ان مسئلوں پہ بھی کوئی فیصلہ ہو, کوئی حل نکل جائے. اس میں امریکن بلاکیڈ ہے, پھر ایران کا بلاکیڈ ہے, تو یہ دونوں کو میرے خیال میں دونوں کو سائملٹینیسلی اٹھانا ہوگا. اور اس کے ساتھ جو ایرانی چاہتے ہیں کہ جی ایک فریم ورک پہ بھی اگریمنٹ ہو جائے, جس میں ایٹ لیسٹ براڈلی بتائیں گے کہ بھی نیوکلیئر پہ کس طرح سے حل کریں گے, اور جو ایران پہ سینکشنز ہیں وہ کس طرح سے ہٹیں گی, کب ہٹیں گی. یہ سب جو ہیں ان کے اوپر معاہدہ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے سر سوری, ایک چیز اور بڑا امپورٹنٹ ہے, وہ یہ ہے کہ ان کو انٹرنیشنل گارنٹیر بھی ریکوائرڈ تھے کہ جی یہ جنگ دوبارہ امریکہ یہ حملہ نہ کرے, اور اس کے لیے کچھ اطلاعات یہ بھی تھیں کہ وہ یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کاؤنسل کو بھی اس میں جو ہے وہ آن بورڈ لینا چاہ رہے تھے. کیا یہ پاسبلٹی ہوگی؟ جی ضرور. میری نظر میں اگر معاہدہ ہو جاتا ہے, جو بھی معاہدہ ہے اگر وہ ہو جاتا ہے آپس میں امریکہ اور ایران کے درمیان, تو اس کو لیگیلٹی دینے کے لیے میری نظر میں سلامتی کونسل جانا ہوگا اور وہاں سے اپروول لینی ہوگی. اگر سلامتی کونسل اس کو اپروو کر دیتی ہے تو پھر اس کی ایک لیگل سٹینڈنگ بن جاتی, وہ بائنڈنگ ہو جاتا ہے, اور پھر سب کمٹمنٹ سب کی ہوتی ہے. پرماننٹ ممبرز جو ہیں, چین ہے, روس ہے, ان سب کی کمٹمنٹ ہو جاتی ہے اس معاہدے پر. اس کو وائلیٹ کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو اس لیے یہ ضروری ہوگا میرے خیال میں کہ معاہدہ جب ہو جائے اس کو پھر اپروول سلامتی کونسل کی ہونی چاہیے.
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।